वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। तो आज हम मिल रहे हैं एक ऐसी ज़बरदस्त पर्सनालिटी से। पहली बात तो ये कि ख़ातून होने के साथ साथ उन्होंने जिस तरह एक्सेल किया है अपने प्रोफेशन में, दैट इज़ रिमार्केबल। मेरी दोस्त बहुत अच्छी आजकल एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, उसके साथ साथ स्पेशल प्रोसिक्यूटर नैब हैं और लीगल एडवाइज़र हैं IPC की भी, जो कि इंटरनेशनल पार्लियामेंटेरियन काउंसिल है यहाँ पाकिस्तान में। तैयबा अब्बासी, अस्सलाम वालेकुम, कॉन्ग्रेचुलेशंस। ये जो अभी मैंने 3 नए पोर्टफोलियोज हैं पुराने सारे वैसे, लेकिन ये कि आपसे मुलाकात कम होती है ना, तो इसलिए जो है वो आप तक लेट पहुंचे हैं। बिल्कुल सही। और एक छोटी सी टिप के साथ शुरू कर दें कि जो लड़कियां अब लॉयर बन रही हैं, आना चाहती हैं इस फील्ड में, और वो भी चाहें कि वो भी इस तरह से डेकोरेटेड हो मुख्तलिफ पोर्टफोलियोज और मुख्तलिफ चीज़ों के साथ, तो उन्हें क्या करना चाहिए? अच्छा फराह जी, ऑनेस्टली इट्स अ वेरी टफ प्रोफेशन। आप सोचें कि मेरी अपनी बेटी ने जब मुझे ख्वाहिश का इजहार किया कि मामा मैं लॉयर बनना चाहती हूँ, तो आई सेड कि नो बेटा। आपको पता है मेरी अम्मा ने मुझे ये कहा था जब आई वाज यंग, तो मैंने अपनी अम्मी को कहा था आई वांट टू बी अ लॉयर। मेरी अम्मी ने कहा कि तो सारा दिन बंदे नाल धक्के खाने ने, खबरदार कोई लॉयर नहीं बनना। टीवी के बारे में भी उनका यही ख्याल था, लेकिन यहाँ पे मेरा चल गया, अच्छा दाव चल गया। असल में कोई भी प्रोफेशन जैसे आपका है, हमारा है, एक तो टाइम टेकिंग है, दूसरा बहुत स्टेमिना मांगता है, बहुत एनर्जी मांगता है, बहुत सेक्रीफाइस मांगता है। एंड आई सेक्रीफाइस्ड अ लॉट इन दिस प्रोफेशन। एंड देयर आर फ्यू मेल डोमिनेटेड, बहुत मेल डोमिनेटेड, चाहे वो आपका है, हमारा है, मोस्टली प्रोफेशंस इन पाकिस्तान तो बहुत ज़्यादा मेल डोमिनेटिंग है। आज तक मुझे ये फेस करना पड़ता है समटाइम कि मैं जब किसी को, जैसे कोई मर्डर ट्रायल पे किसी से बात कर रही हूँ, किसी क्लाइंट से, तो वो मुझे कहते हैं मैडम आप कर लेंगी, मैडम आप कर लेंगी। मतलब प्रोफाइल है, बैकग्राउंड है, 16 साल से वकालत कर रही हूँ, इसके बावजूद। सो मैं अपनी बेटी को जो चीज़ सजेस्ट नहीं, बिकॉज मेरी भी आप एग्जैक्टली मेरे फादर का बहुत ज़्यादा इस बात पे किया कि डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, कुछ बन जाओ, वकील ना बनो। तो मैं उनके वो दर्द नहीं समझ सकी थी उस वक्त कि वो क्यों कहते थे ये बात, बट आई वाज सो पैशनेट कि मैंने वकील ही बनना, और मेरा एक ही ख्वाब था। मैंने 16 साल कैरियर में कभी कोई नौकरी नहीं तलाश की, कभी जज बनने की ख्वाहिश नहीं की, सिर्फ वकील ही बनने की ख्वाहिश। ये ख्वाहिश तो वैसे आपने अच्छी नहीं की, नहीं अब आप जज बनने की ख्वाहिश कर लें। नहीं करती, वो भी नहीं करती, बिकॉज मैं ज़िंदगी में ये बिलीव करती हूँ कि वो भी एक नौकरी है, और मैंने एक इंडिपेंडेंट प्रोफेशन की, और वकील अगर वकालत वाकई करे तो उस जैसा प्रोफेशन ही कोई नहीं है। बिल्कुल सही। बट वो टाइम, वो आपकी सोशल वैल्यूज़, वो सारी चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ करवाता है आपसे, मतलब आपको बहुत सारी सेक्रीफाइसेस करनी पड़ती हैं। सो वो चीज़ जो मैं अपनी बच्ची के लिए भी पसंद ना करूँ, शायद मैं किसी के लिए भी पसंद ना करूँ। मैंने उसको मना किया, उसको यही कहा कि बेटी बात यह है कि इसमें सुबह नहीं होती, इसमें शाम नहीं होती। मेरी फराह जी पिछले 16 सालों में, 16 साल हो गए मुझे, मेरी ख्वाहिश रही कि कभी ऐसे हो कि मैं भी सोफे पे टांगे रख के आराम से बैठ के टीवी का रिमोट हाथ में ले के, और मेरे आगे कोई नाश्ता रखे और मैं आराम से नाश्ता बैठ के करूँ और रिलैक्स हो जाऊँ और मुझे कोई टेंशन ना हो। ऑनेस्टली पिछले 16 सालों में ऐसा कभी नहीं हुआ। तो वो, और मैंने एक बच्ची को इस बात पे कन्विंस किया, उसके फादर साथ बैठे हुए थे, ही वाज सो माशाल्लाह बहुत ब्राइट बच्ची थी, स्कॉलरशिप होल्डर, इंटरनेशनली उसने बहुत सारे अवार्ड विन किए हुए, एंड ही वांटेड टू बी अ लॉयर। तो मैंने उससे कहा कि मुझे ये बताओ कि अगर तुम्हें कोई लाइफ दे के तुमने जाकर नौकरी करके कमा के लाना है, और दूसरी तरफ तुम्हें कहे कि तुमने जो है वो सुबह उठना है, 10 बजे सर्वेंट ने आपके सामने नाश्ता रखना है, आपने टीवी का रिमोट हाथ में लेना है, 11, 12, 1 बजे आपने जाना है बच्चे पिक करने मैक्सिमम, या बच्चों को देखना है, और उसके बाद 7, 8 बजे शौहर ने आना है अपने तैयार होकर, ये लाइफ पसंद है या वो लाइफ पसंद है कि सुबह से शाम तक नौकरी करो? कहती है हाँ लाइफ तो यही पसंद है। मैंने कहा औरत लाइफ यही पसंद करती है, मगर तैयबा इसके लिए जैसे नौकरी नहीं मिलती ना, ऐसे ये वाले शौहर भी नहीं मिलते। एग्जैक्टली। सो आपको जैसे CV लेके फिरना पड़ता है ना नौकरियों के लिए कि जनाब मेरे पास इतनी सारी काबिलियत है। मैं आपको बताऊँ, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस बहुत ज़रूरी है। औरत उस वक्त तक घर में, अपनी सोसाइटी में उस वक्त तक स्ट्रांग नहीं है जब तक वो फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं है। आपकी बात नहीं सुनी जाती, मैं आपको सच बता रही हूँ। और ये वो औरत जो कमा के लाती है ना, उसकी रिस्पेक्ट चाहे घर में या सोसाइटी में देखिएगा, उसके डिसीजंस को ऑन किया जाता है, रिस्पेक्ट दी जाती है। वही औरत घर में चाहे कितनी समझदार हो, कितनी बड़ी बड़ी बातें, कितनी किताबें पढ़ ली हो, उसको घर या सोसाइटी में उस तरह नहीं सुना जाता। मैं पर्सनल से लेके आपको सोशली इम्पैक्ट्स के बता, डंडा पीर है ना यहाँ पे हमारे। मैं आपको बता, मेरे ना जब मैं ये लॉयर भी बनने लगी तो मेरे फादर तो बहुत ज़्यादा थे, एंड पे बेटी थी, कन्विंस हो गए, पर मेरा ननिहाल बहुत सख्त है ना, दे आर वेरी, मतलब लाइक वो टिपिकल वो लोग हैं जो गांव के कल्चर के, और वो जिम्मेदार और जागीरदार टाइप के लोग हैं। वो मेरे मामू जो थे वो यूज़ करते थे वर्ड के, जो मर्द किचन में जाके पानी पीता है ना, वो मर्द नहीं है, किचन में मर्द नहीं जा सकता। ये उन लोगों, उस कल्चर से मैं आई। अब उस सेक्टर में मुझे ये होता था कि कभी मैं अपनी फैमिली में कभी ऑन करूँगी, कभी रिस्पेक्ट बनाऊँगी, तो मैं इतनी खुश होती हूँ जब
ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کبھی کوئی بڑا ڈیسیجن ہونے لگا ہوتا ہے, کوئی جرگہ بیٹھنے لگا ہوتا ہے, سارے مرد بیٹھے ہوتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں آ جائیں ذرا ہم نے کو بات کرنی ہے, اور موسٹ آف دا ٹائم میرے ڈیسیجن کو لیگل ایسپیکٹ. ہاں, تو یہ سچ ہے کہ عورت فائنینشیل انڈیپینڈنس کے ساتھ اپنی رسپیکٹ سوسائٹی میں بناتی ہے, اس کی بات کو سنا جاتا ہے, اس کو رسپیکٹ کی جاتی ہے, لیکن اس کے لیے اس کو بہت سیکریفائسز کرنی پڑتی ہیں, اس کو اپنی صبح شام, اپنی خوبصورتی, اپنے لیئر ٹائم, سب کچھ قربان کرنا پڑتا ہے. بالکل صحیح. اب میں جس پروفیشن میں ہوں, مجھے جون میں کبھی اے سی نہیں نصیب ہوتا, بیکاز میں افورڈ ہی نہیں کر سکتی. میں نے ایک کورٹ میں جانا ہے, میں نے دوسری کورٹ میں جانا ہے, ایک کورٹ سے دوسری کے درمیان شاید ڈسٹینس اتنا زیادہ ہے, اگر میں اے سی میں بیٹھ کے اٹھوں گی اور دوبارہ دھوپ میں چلتی ہوئی دوسری کورٹ میں جاؤں گی, تو اگر میں اے سی میں نہیں رہی ہے تو میں اس وقت بیمار ہو جاؤں گی. تو ہم جون میں بھی اے سی نہیں, ہلکا سا پنکھا لگا کے افورڈ کرتے ہیں. ڈیلی ہمارے کورٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈرائی کلین ہوتے ہیں, کیونکہ ان پہ اتنے بڑے بڑے پسینے کے اسٹیپ لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم اس پروفیشن سے یہ کوٹ پہننا ضروری ہوتا ہے, کمپلسری ہمارا ڈریس کوڈ, بلیک کوٹ ہے, اور گرمی میں بھی پہننا ہوتا ہے, اور اسی طرح رہنا ہوتا ہے. ہمارا ڈریس کوڈ ہے, نہ ہم شوز چینج کر سکتے ہیں, نہ ہم اپنا کوٹ, بالکل ہمارا کم از کم اتنا تو آپ لوگ کر لیں کہ یہ ڈریس کوڈ تو گرم ممالک نے بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے, وہاں پہ کالے کوٹ پہنتے ہیں وہ, کیونکہ وہاں پہ سردیاں ہوتی ہیں, تو آپ لوگ کم از کم اس موسم کے لحاظ سے تو تھوڑا سا ایکلیمیٹائز ہو جائیں. وکیل اب آپ کو پتہ ہے ایک اور چیز کلیمیٹائز آپ بتا رہی ہیں, سردیوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں گاؤن بھی پہنا دیتے ہیں, لارڈ اینڈ وغیرہ وغیرہ سے نکلیں, کوئی لوکل لینگویج, وہ لارڈ والا کلچر ہوتا ہے. سردیوں میں ہمارا ایک گاؤن ہوتا ہے جو ہمیں ہائی کورٹ میں پہننا پڑتا ہے, جو اتنا بڑا یہاں تک گاؤن ہوتا ہے, وہ اوپر سے کوٹ کے اوپر سے وہ بھی پہنتے ہیں ہم. تو ہماری تو یہ اس سیٹ اپ میں, اس مزاج میں, اس گرمی میں ہم اس سسٹم کے ساتھ سیکریفائز کرتے ہیں. باقی سسٹم کیا چینج ہونا چاہیے اگر آج تک آپ اپنا پہناوا ہی موسم کے لحاظ سے نہیں کر سکے, یعنی آپ یہ نہیں دیکھ سکے کہ جہاں جس ملک میں ٹیمپریچر 50 ڈگری پہ جا رہا ہے اور بھری ہوئی کھچا کھچ کوٹس ہیں اور ادھر آپ نے یونیفارم میں ڈریس کوڈ میں, تو وہاں پہ آپ کا ڈریس کوڈ جو ہے وہ یہ ہے, تو دین ہاؤ ول یو بی ایبل ٹو فنکشن. پھر ٹھیک کرتے ہیں 2-3-4 مہینے کی چھٹیاں ہو جاتی ہیں کورٹ میں اور سب کچھ بند ہو جاتا ہے. جن کورٹس میں چھٹیاں ہوتی ہیں نا میڈم, وہ کورٹس جو ہیں وہ 4 مہینے چھٹیاں کرتی ہیں, تو ادھر تو آپ جائیں تو بڑا وی آئی پی آپ کو انوائرمنٹ ملتا ہے, وہاں تو اے سی لگے ہوا, وہ پوری بلڈنگ ایون کے سینٹرل کولنگ ہوتی ہے. میں جس کی بات کر رہی ہوں وہ ڈسٹرکٹ کورٹ سے بات کر رہی ہوں. 4 مہینے کی چھٹیاں ہوتی ہیں, مگر جوڈیشری ہماری جو ہے وہ 4 مہینے چھٹیاں کرتی ہے, اور وہ وہی اگین انگریز کلچر آپ کو پتا, وہ وہیں سے آیا. سخت گرمیاں جب آتی تھیں تو سب وہ چلے جاتے تھے, وہی کلچر چل رہا ہے. اور حالانکہ آپ ہمارے ملک میں پریگننسی کا حالت دیکھیں اور باقی اس میں دیکھیں, تو ہم تو چھٹیاں میں ایک دن بھی نہیں چھٹی کرنی چاہیے. سنیں, آپ وکیل بیٹھی ہوئی, کنٹیمپٹ آف کورٹ تو نہیں لگ جائے گی؟ نہیں, فیکٹ ہے. میں ایسی کوئی بات جو فیکٹ پہ کر رہی ہوں, میرے پہ کیوں کنٹیمپٹ آف کورٹ لگے گی؟ پینڈنسی کتنی ہے, لاکھوں میں مقدمات ہمارے پینڈنٹ ہیں, اور وہ اپر کورٹس میں زیادہ ہیں نیچے کی نسبت, وہاں پہ زیادہ. اور بلکہ پچھلے دنوں ایک آپشن آئی تھی, ایک سمری آئی تھی کہ شام کو کورٹس بھی اسٹارٹ کرتے ہیں, تو پھر نے اس پہ یہی کہا ڈفرینٹ سوشل میڈیا پہ, فار گاڈ سیک جس ٹائم تک کام کریں اس پہ تو کام کر لیں پہلے. مطلب صبح 9 سے 4 بجے تک کورٹ ٹائمنگ ہے, اس میں آپ ڈسپوزل اپنا دیکھ لیں نا. 4 مہینے کی چھٹیوں کو کم کر لیں, کوئی 15 دن کر لیں, کوئی 20 دن کر لیں, کرنا چاہیں تو 100. اچھا چلیں, یہ آتے ہیں پیکا لاز کے اوپر. اچھا, ہم تو گفتگو کر رہے ہیں ول دیٹ فال انڈر پیکا لا, اینڈ یہ ہے کیا پیکا لا؟ اچھا, پیکا لا بیسکلی یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا 2016 میں پہلے ایک الیکٹرانکس کرائم ایکٹ انٹروڈیوس ہوا پاکستان. الیکٹرانک کرائم ایکٹ, اس وقت اس کو الیکٹرانک میں اس لیے کہا گیا کہ اس میں ڈفرینٹ کرائمس تھے, لائک اس میں آپ نے کوئی الیکٹرانک کیا, کوئی سائبر کیا, کوئی آن لائن کیا, یہ اس میں سب آ رہے تھے. وہ لا بنا دیے گئے. ان لا میں اس وقت بھی کچھ احتجاج ہوئے, کچھ چیزیں ہوئی, کیونکہ وہ لا تھوڑا سا اوپن تھا. پھر اس کے بعد ابھی ریسنٹلی آپ نے سنا ہوگا 2024 میں اس میں ڈراسٹک امینڈمنٹس آئیں اور لا کو بہت زیادہ بڑے لیول پہ چینج کیا گیا, اور پیکا ایکٹ 2024 انٹروڈیوس ہوا. یہ بیسکلی لا یہ بنایا گیا, اس کا جو میں آپ کو بیسک تھیم بتا سکتی ہوں وہ یہ ہے کہ جیسے یہ آن لائن سوشل میڈیا, اس کا یوز اب تو ہمارے ہاں ایک جو لیبر کلاس مزدور کام کرنے والے سے لے کے آپ کا کوئی ایون کہ کسی پروفائل پہ چلے جائیں, سوشل میڈیا ہماری لائف کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے. پر پرابلم یہ ہے کہ ہمارا جو سب سے زیادہ خطرناک بات تھی کہ سوشل میڈیا کا جو یوزیج ینگسٹرز میں, اور جو ایک کلاس تھی نا جس میں لیبر کلاس, وہ اس کے یوزیج کے کانسیکوینسز سے وہ تھے کہ ان کو پرواہ نہیں تھی, جو مرضی آتا تھا شیئر کر دیتے تھے, وہ دیٹ واز ڈینجرس. اور دیکھیں دنیا میں کہیں پہ بھی آپ کو سسٹم کو میکنزم میں ڈالنے کے لیے آپ کو اس کے رولز بنانے پڑتے ہیں, اس کو روکنا پڑتا ہے. سو دس واز نیسیسری. اس میں آپ کے میڈیا نے سب سے زیادہ احتجاج کیا ہے, کیونکہ لیکن اب ہم پولیٹیکل سائڈ پہ نہیں بات کر رہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس کا ایک عام شہری کو, وہی بات بتا رہی ہوں, خاتون کو, اس میں آپ کی طرف تو احتجاج ہوا, لیکن اس میں عام شہری کا یہ ہوا کہ ایک حد تک اس کی انڈیپینڈنس کو کرٹیل کیا گیا, روکا گیا. کہ کچھ دیکھیں آج ہمارے یہاں بہت سارے بڑے انسیڈنٹس ہوتے ہیں, اس کو پولیٹیسائز کر کے سوشل میڈیا پہ ایسے پوسٹ لگا,
99% फरा जी पोस्ट ऐसी होती हैं जिनको विदाउट ऑथेंटिकेशन आगे शेयर कर दिया जाता है, चलिए, पीछे से पोस्ट आती है। इसको तो हम अभी छोड़ते हैं एक साइड पे, यानी तैयबा, हम भूलते हैं इस बात को, डिसइंफो लैब का एक बहुत बड़ा नेटवर्क डिस्कवर हुआ, पूरी दुनिया में डिस्कवर हुआ, वो सोशल मीडिया के थ्रू ही नफरत फैलाई जा रही थी, हमारे फ़ौज के खिलाफ फैलाई जा रही थी, पाकिस्तान के खिलाफ फैलाई जा रही थी, कुछ शख्सियात के खिलाफ, यानी एक इंतशार, एक अफरा तफरी, एक बेसकूनी, अनरेस्ट जो क्रिएट करना है मुआशरे में, ये हो रहा था, ये सब नेटवर्क, और ये दुनिया ने देखा कि हाँ दिस इज़ हैपनिंग। अच्छा, अब इसको तो पॉलिटिकल साइड को छोड़ दें, इसके अच्छे और बुरे हम न्यूज़ चैनल्स पे सुनते रहते हैं, रोज़ाना यही तकरीबन बातें चल रही होती हैं। अगर मैं एक खातून हूँ और मैं सोशल मीडिया पे आए दिन कोई ना कोई वीडियो लीक हुई होती है, कोई ना कोई, और अक्सर ख़वातीन की लीक होती हैं, बंदों की ज़रा कम ही लीक होती हैं। तो मुझे बताइए कि अब ये मामला जो है कैसे प्रोटेक्ट, हम अपनी तस्वीरें भी लगा रहे हैं सोशल मीडिया पे, वीडियोज़ भी लगा रहे हैं, दे कैन बी मिसयूज्ड। अच्छा, इसमें हम इतने हेल्पलेस हैं, ये लॉ ने कुछ थोड़ा हद तक हमें प्रोटेक्शन तो देगा उन ख़वातीन को जिनका ये इश्यूज़ हैं, कि क्योंकि अब ट्रेसिंग सिस्टम मैकेनिज़्म बेहतर हो गया, कोर्ट्स को इंस्ट्रक्ट कर दिया गया कि इसमें जो लोग पकड़े जाए उनकी जल्दी बेल्स नहीं होंगी, इस तरह की चीज़ें तो हो गई। पहले तो ये लॉ ही नहीं थे ना। देखें, कोई बंदा मेरी तस्वीर उठाता था, फेस मेरा था, नीचे वो बॉडी और लगा के, और बिल्कुल न्यूड बॉडी लगा के तस्वीर सोशल मीडिया पे, तो किसी ने आके मुझसे पूछना नहीं होता था कि ये आपकी तस्वीर है, ये आप हैं, या ये कोई और है, क्योंकि एडिटिंग तो आजकल बच्चा जानता है, और ये बहुत आराम से हो जाता था। लेकिन अब ये हुआ कि उन्होंने उस पर जो पनिशमेंट्स है ना बहुत सख्त कर दी हैं। इवन इफ अनएडिटेड जो पिक्चर्स या वीडियोस लीक होती हैं, ये या तो बॉयफ्रेंड या हस्बैंड या कोई ना कोई ऐसा रिलेशनशिप जो ट्रस्टेड होता है, ऑब्वियसली उन्हीं के पास वो सारा मटेरियल होता है और वही लीक कर रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसा होता है। और ये रिलेशन जो है, ये हर एक के साथ जो है होता है, जायज़ या नाजायज़, उस बहस में हम नहीं जाते। लेकिन अगर किसी शख्स के पास है ये मटेरियल, तो क्या उसे हक पहुंचता है कि एक शख्स ने जो अपनी ट्रस्ट में उसके साथ कुछ भी चीज़ें जो है, जो कोई एक रिश्ता उनका रहा, उसमें एक दूसरे के बहुत सारे राज होते हैं, जिनमें एक राज जो है वो ये भी होता है, और इसको वो दुनिया के सामने अफशा करें। इसमें सबसे ज़्यादा आपको बताऊँ कि ये रिसेंटली एक टिकटॉकर थी, उनकी एक वीडियो जो है वो ही तो किसी रेफरेंस से आई मेरे पास। उसने मुझसे 2 डायलेमास शेयर किए। उसने कहा ये शेयर होने के बाद हुआ ये कि देखें, मैंने तो किसी को अमानत दी थी, मेरे साथ उसका ताल्लुक था, वो उसके पास थी, उसने उसको मिसयूज़ किया और ब्लैक मार्केट में बेचा, आगे पीछे बेचा, और मेरे उससे पैसे भी कमाए और मुझे डिफेम भी किया और मुझे ब्लैकमेल भी किया। लेकिन कहती है कि मुआशरा इतना जजमेंटल था कि जब मैं पुलिस के पास गई, पहले उन्होंने मुझे जज किया कि इसके रिलेशंस थे इसके साथ, और देखो इस तरह की इसकी वीडियोस आई। कहती है लिटरली मुझे लगे कि मैं चीखें मार के आ रहा हूँ कि जिस ऑफिसर के सामने मैं बैठी हुई थी वो मुझसे सवाल ये कर रहा था कि नहीं, आप जैसी औरतों को ज़रूरत क्या होती है इस तरह की वीडियोस बनाने की। तो कहती है मैंने उसे, काश कि मुझसे ये पूछ सकती कि क्या तुम साफ पाक हो, क्या एक औरत पे जजमेंट पास करना, कि उसने बहुत प्राइवेट में जाके कोई काम किया और उसको सोशल मीडिया पे डाल दिया गया, तो तुम तो बैठे हुए हो उसको सजा दिलवाने के लिए। कहती है वहाँ से निकली तो कोर्ट में चली गई। कोर्ट में गई तो कहती है क्या लॉयर और क्या जज, देखिए ना हमारा मुआशरा सेंसिटाइज नहीं है, हम जजमेंटल हो जाते हैं। औरत गलती करेगी तो हम जजमेंटल हो जाएंगे, इसका कैरेक्टर ही ऐसा है। ये देखे ना, इसने काम ही गलत किया है, इसके करतूत ही ऐसे, पीछे नहीं जाएंगे क्या हालात थे, कहाँ से वो लीक हुई, हो सकता है वो उसके साथ निकाह करके बैठी हुई हो जो उसने अनाउंस ना किया हो सकता है उसने वो सारा कुछ अपने 2 लोगों के बीच के लिए बनाया और वो उसने जिस बंदे ने लीक किया उसकी नीयत खराब थी। औरत ने किया है, औरत की वीडियो आ गई, पुलिस अथॉरिटी से लेके जज तक हर बंदा जजमेंटल हो जाएगा, और वो बेचारी क्या वो शर्म के मारे फिर कोर्ट जाते हुए डर रही। तो अब ये लॉ जो है ये कोई, और आपको पता है उसने अपना केस छोड़ दिया। उसने कहा मैं सोशल मीडिया फेस कर लूंगी, मुझसे ये लाइव लोग नहीं फेस होते। एक तो सोशल मीडिया पे ना उसने कहा मैं फ़ोन गायब कर दूंगा, मैं कुछ साल, लेकिन कहती है जो लोग रोज़ लोगों के रवैये बर्दाश्त कर रही हूँ कि कभी मुझे थाने में बुलाते हैं, वहाँ पे उसमें साइबर वाले ऑफिस में, अरे छोड़िए यहाँ तक की बातें कर देते हैं, हम भी तो पड़े हैं राहों में, मतलब अगर ये आपको बता रही हूँ ना, अब ये आपने जरा खुल के बात कर दी तो कहती यही हमें सुनने को मिलता है कि ये खातून अगर ऐसी है तो इसका मतलब ये है कि ये सबके लिए ऐसी है। हाँ, तो वो कहती है कि वो रवैया मुश्किल हो जाता है। ये लॉ जो है ये इस तरह की किसी सूरत हाल में हेल्प करता है, बहुत हेल्प करता है। मैंने आपको बताया कि पहले तो ऑफेंस की सजा ही नहीं थी ना इसकी, कि किसी की वीडियो, किसी की प्राइवेसी इन्वेड करना, किसी की कोई सोशल मीडिया पे चीज़ें पोस्ट करना, उसको बहुत लाइटली 2016 में पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस हुआ। तो अब तो बहुत सख्त लॉ बना दिए कि अब तो आप पोस्ट किसी के खिलाफ करते हैं, पोस्ट बना के
भले बगैर पिक्चर के किसी के बारे में रिमार्क्स लिख के भेजते हैं, और आप अगर पीछे से किसी का रिमार्क्स आए, जिस तरह मैंने आपको कहा ना कि हम करते हैं कि कोई एक खबर आ गई है हमारे पास, हमने उसको बगैर वेरीफाई किए आगे शेयर कर दिया, उस पोस्ट पे ऑफेंस पे पर्चा होता है। अब तो वो बहुत स्ट्रिक्टनेस है और ऑफेंस भी। लेकिन मैं जो चीज़ कहना चाह रही हूँ कि इसमें आपको अभी भी अथॉरिटीज़ को, कोर्ट्स को सेंसिटाइज करने की जरूरत है कि आपके सामने बहुत सारी चीज़ें आएंगी, उसमें आपने जजमेंटल नहीं होना। तो ये जो आपने लोगों उस के सोसाइटी के उस डायलेमा से, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, आपका बहुत रिनाउंड एक पर्सनैलिटी थी जिसके घर की वीडियोस आ गई थी, वो मेल था और वो किस ट्रॉमा में उसने ज़िंदगी गुजारी। इसी तरह देखना ही है कि हमने उस सेगमेंट को लाइफ से निकालना है कि ये सोसाइटी में नहीं होना चाहिए, ना उस क्योस को निकालना है, ना कि हम जजमेंटल हो जाएं। हाँ ये मर्द तो था ही ऐसा, देखा अच्छा ये करता था, ओ माय गॉड ये तो होगा ही ऐसा। अच्छा, अब ये अगर हुआ हो इस तरह का कोई केस कि जैसे आपने कहा कि किसी खातून या मर्द के बारे में कोई भी डिफेमेशन का या कैरेक्टर असैसिनेशन का या इवन पोस्ट शेयरिंग है, कोई डिफेमेशन के साथ साथ कोई उसकी प्राइवेसी लीकेज है, उसके साथ कोई उसके हवाले से कोई कमेंट्स हैं इस तरह के, कोई भी ऐसी चीज़ है वो सब उसके अंदर आती है। उसे क्या करना चाहिए? देखें, मैकेनिज्म तो बन गया कि ऑनलाइन कंप्लेंट भी है, लेकिन वो शायद अभी तक मैकेनिज्म इतना इफेक्टिव नहीं है। आप मोस्टली चूँकि साइबर का एक प्रॉपरली अलग से अथॉरिटी बना दी गई है और साइबर लॉज के FIA से ही एक एजेंसी सेपरेट बना दी गई है, ये भी मोस्टली लोगों को नहीं पता। पहले FIA डील करता था, ये जो पीका था इसको FIA डील करता था, ठीक है। अब FIA के साथ एक एजेंसी बना के साइबर के हवाले से प्रॉपर एक एजेंसी बना दी गई है। वो अभी अपना सेटअप बना रहे हैं, डिफरेंट बड़ी सिटीज़ में तो मोस्टली हैं, लेकिन दूर दराज जो गांव है उनमें भी वो फैसिलिटीज़ नहीं है। और आपको पता है कि चूँकि जहाँ जहाँ सोशल मीडिया है, जहाँ जहाँ ये नेट है, वहाँ ये होनी चाहिए, बिकॉज हर रीजन में ये काम हो रहा है, हर छोटे गांव में, छोटे इलाके में भी हो रहा है, लेकिन अभी तक वहाँ एक्सेस नहीं है। वो लड़कियाँ तो यहाँ तक आ ही नहीं सकती जब तक कि कोई सोशल मीडिया पे हाईलाइट ना हो या कोई बहुत बड़ा वाक़या ना हो जाए, कोई वीडियो ऐसी ना हो जो बाहर चली जाए या कुछ इस तरह का ना हो जाए। तो बड़े शहरों में तो ऑफिसेज बने हुए, मोस्टली आप गूगल करें आपको पता चल जाएगा कि साइबर का ऑफिस कहाँ पे है, आप वहाँ जाके कंप्लेंट साइबर क्राइम यूनिट के तौर पर गूगल साइबर करेंगे। क्राइम एग्जैक्टली। और उसमें ये है कि ये इस लॉ के तहत आप एप्लीकेशन देते हैं तो वो फिर आपकी, वैसे तो वो जो उनको कोड ऑफ कंडक्ट है उसमें करती हैं कि आपकी एप्लीकेशन को बगैर लीकेज किए वो डाटा कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, उसमें इनको एक हर्डल बहुत बड़ी आती है जो कि मैं चूँकि काम करती रही हूँ, इनको ना मुख्तलिफ, जैसे फेसबुक से इन्होंने कोई डाटा लेना है तो फेसबुक सपोर्ट नहीं करता, वो इनको डाटा नहीं देता कि ये कहाँ से हुआ, किधर से हुआ। इंस्टा है, डिफरेंट सोशल मीडिया से ना, वो हमारे एजेंसीज के साथ कोऑपरेटिव नहीं होते। इंटरनेशनली हम वीक है ना बहुत, तो हमारे साथ वो एजेंसीज भी उतना ही वीक सलूक करती हैं। हमें वो डाटा और वो चीज़ें कि फलाना बंदा कहाँ से कर रहा है, कहाँ से ऑपरेट कर रहा है, किधर से कर रहा है, अगर वो पाकिस्तान से कर रहा है तो ये तो ट्रेस कर लेते हैं, लेकिन अगर कोई बाहर बैठ के कर रहा है तो उसको किस तरह हम करें, क्या वो मैकेनिज्म अभी भी हमारा डेवलप नहीं हुआ, उसको डेवलप होने में टाइम लग रहा है। लेकिन अब ये है कि ट्रेस आउट करने में इनको आसानी हो गई है। अब आप कंप्लेंट देते हैं तो उसके बाद वो करते ही हैं कि जब जैसे अपने कंप्लेंट फाइल की तो वो सारा जो रिकॉर्ड है ना उसको डाटा को कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं, और साथ ही ना वो उसको ट्रेस करना शुरू कर देते हैं कि पोस्ट कहाँ से चली, ये अगर वीडियो पोस्ट हुई तो इसका डोमेन सर्वर कहाँ था, कहाँ से हुआ, किस पोस्ट अकाउंट से हुआ। कोशिश ये करते हैं कि विद इन स्पेसिफिक टाइम हम उस बंदे को अरेस्ट करके, एविडेंस अगर सॉलिड हो गई है तो अरेस्ट करके ले आए, और वो बड़ा आइडियल टाइम होता है। अदरवाइज तो डिलीट हो जाती हैं, लोग गायब हो जाते हैं, बाहर मुल्क चले जाते हैं, वहाँ से तो पकड़ना मुमकिन। अभी तक कुछ इस पे ऐसी कोई पेशरफ्त इतनी हॉलमार्क हुई है कि हमने देखा हो कि जो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में कि जहाँ किसी की इन्वेड हुई है प्राइवेसी या उसकी डिफेमेशन हुआ है या मसला, तो उसके ऊपर बड़ी कोई इन्होंने कार्रवाई की हो? में तो अभी पिछले दिनों सजा भी हुई है, आपको पता चला होगा कि खातून को सजा हुई थी। आपके एक मीडिया की बहुत रिनाउंड शख्स थे जिन्होंने कहा कि मुझे इस खातून ने अगवा किया, मेरी डिफेमेशन की, और मुझे जो है इसने बुला के अगवा करके ये किया, और फिर उसमें तो रिसेंटली भी बड़ी हाईलाइटेड हुई, मीडिया में सजा भी हुई। यानी अब सजा होने को आए तो खैर बहुत डिफरेंट तरीके से भी होती है, लेकिन हो रहा है काम। मीडिया के लोगों को छोड़ दें, मीडिया के लोगों के लिए तो कानून भी थोड़ा सा यूं से यूं हो जाता है, लेकिन मैं एक आम शहरी की बात कर रही हूँ। आम शहरी में बता रही हूँ हो रहा है, लेकिन देखें प्रॉब्लम ये है कि हम तो वो एस्पेक्ट देख रहे थे ना जो हाईलाइटेड हो रहा होता है। यानी मैं आपको बताऊं, मीडिया के लोगों के ना पेमेंट के इश्यूज थे, उन्हें सैलरीज नहीं मिल रही थी, तो जनाब साकिब निसार साहब जब चीफ जस्टिस थे उन्होंने डायरेक्ट टेकअप किया सुमोटो लेके ये नोटिस। अच्छा किया, बहुत सारे हमारे मेन जो एंकर्स थे, जो न्यूज़ एंकर्स थे, उन्होंने उनके पैसे उसी वक्त निकलवाए, ठीक है। और चूंकि ये सुमोटो नोटिस था, इट वाज अबव वो, तो अब चैनल्स आगे चैनल्स हैं, चैनल्स वर्सेस जुडिशरी, ये दो मेन पिलर्स हैं आपकी रियासत के। उन्होंने कहा जनाब अगर आपने ये काम करना है तो हमारा काम कैसे चलेगा। तो उसके बाद उन्होंने वो वन टाइम जिन लोगों के उन्होंने पैसे निकलवाने थे, दिलवाने थे, वो दिलवा के उसके बाद उन्होंने कह दिया अब इसके ऊपर जो है ना आपको थ्रू प्रॉपर मैकेनिज्म ही आना पड़ेगा।
سو یہ میں کہہ رہی ہوں کہ جب کرنا ہو، بینیفٹ کرنا ہو کسی کو یا کسی کے لیے کچھ کرنا ہو تو تب تو آپ کچھ بھی کر جاتے ہیں. تو لیٹس ناٹ ٹاک اباؤٹ دیٹ. لا جب ابو دا بورڈ آپ اس کو جا کے امپلیمنٹ نہیں کریں گے نا تو پھر یہی تو ہو رہا ہے نا. میں آپ کو یہی تو کہہ رہی ہوں نا کہ جو آپ کے سوسائٹی میں اسٹرانگ ہے وہ لاز کو یوز کروا لیتا ہے. جو کہیں گاؤں میں کہیں خاتون بیٹھی ہوئی ہے اس کے ساتھ اگر کوئی ہراسمنٹ ہو بھی گئی ہے سوشل میڈیا پہ، وہ بیچاری کہاں جائے گی، اس کی کس نے سننی ہے. وہ پہلے کرائے لگا کے کہیں شہر میں جا کے کمپلینٹ فائل کرے گی. اچھا کر دے گی تو اس کی پیروی کرنے کے لیے یہی میٹر اگر میڈیا میں ہوگا، سوشل میڈیا میں ہائی لائٹ ہو جائے گا، اگر اس کی بیکنگ کوئی اسٹرانگ ہوگی تو وہ بندہ راتوں رات ایف آئی آر کروا لیتا ہے. تو یہ فرق تو ہے، لیکن ٹو سم ایکسٹینٹ دیکھیں کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا تو بہتر ہے. بالکل لا بن تو گیا نا، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ. آج سے 10 سال بعد جب آپ کہیں گے تو آپ کا کچھ امپرومنٹ ہوگی نا، جو پیچھے 10 سال نہیں تھی آپ کے پاس. تو میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ جب تک لاز نہیں بنتے، امپلیمنٹیشن دیکھیں وہ ایک الگ میکنزم ہے. وہ تو ہمارے ملک میں آپ یہ جو ہمارے آفیسز میں آئیں تو آپ کو لاکھوں کتابیں نظر آئیں گی، وہ سب لاز ہیں. اب امپلیمنٹیشن دیکھنے جائیں تو آپ کہیں گے کون سی ہو رہی ہے. امپلیمنٹیشن ایک اور ایجنسی ہے، ایک اور میکنزم ہے. وہ کرنے کے لیے بہت ڈراسٹک لیول پہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. لوگوں کے ذہن بدلنے پڑتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن کیسی ہوگی، رول آف لا کیسے ہوگا. لیکن میں خوش ہوتی ہوں کہ کم از کم لا تو بنا نا. آپ نے وہ ٹیبو تو توڑا نا، آپ نے جرم تو مانا نا. مانا ایگزیکٹلی، آپ نے یہ تو مانا کہ یہ کسی خاتون کی یا کسی مرد کی پکچر کسی کی مرضی کے بغیر شیئر کر دی ہے، یار یہ آفینس ہے. وہ ایک ہمارا ہے نا قابل دست اندازی پولیس ایک معاملہ تو ورنہ تو گھر میں عورت کو مار بھی پڑے تو وہ کہہ دیتے ہیں گھریلو معاملہ ہے جی، آپ کا گھر کا معاملہ ہے. ایگزیکٹلی، یہ تو اب بھی یہی ہے، اب بھی یہی ہے. پتا آپ کو، آپ وومن پروٹیکشن ایکٹ آیا تھا جس پہ بہت زیادہ، جس پہ کہا گیا مرد کو کڑا پہنائیں گے اور وہ اگر عورت کرے تو آپ کو پتا ہے وہ لا کتنا اچھا سسپینڈ رہا. انہوں نے اس میں کیا تھا، اس میں انہوں نے جو ڈیفینیشن تھی ڈومیسٹک وائلنس کی بیسکلی، وہ انہوں نے یہ دے دی تھی کہ ڈومیسٹک وائلنس میں تھپڑ مارنے سے لے کے فزیکل ٹارچر سے مینٹل ٹارچر تک ہے. وہ ڈیفینیشن فرسٹ ٹائم آئی تھی، لیکن لا کتنا عرصہ سسپینڈ رہا اور اب آپ کو نظر بھی نہیں آتا کہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. تو پرابلم یہی ہے کہ میں پریکٹیکلی آپ کو بتا رہی ہوں، آج سے کچھ 4-5 سال پہلے میرے پاس ایک خاتون آئی، اس کو انجریز تھی. اس کو ہسبینڈ نے، اتنا پڑھی لکھی خاتون، بڑی ڈیسنٹ، اس کو ہسبینڈ نے مارا. اور پتہ اس کو پولیس نے آگے سے کیا اسٹیٹمنٹ، ایگزیکٹلی بی بی ہڈی نہیں ٹوٹی تو کوئی جرم نہیں بنتا، پھر تم لوگ کا فیملی میٹر ہے، اس کو خود سالو کرو. اور وہ چیخے، میری ایک جسم کا حصہ دکھ رہا، میں خون ہوئی ہوئی، اور وہ مجھے کہہ رہا ہے میڈیکل ہوا، میڈیکل کے بعد انہیں کہا بروزز ہیں، بی بی ہڈی ٹوٹتی تو جرم بنتا ہے. ہڈی یہ آج بھی ہماری سوسائٹی میں یہ ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک آئے تھے پاکستان، چند لوگوں کو جن کو موقع ملا کہ چلیں آپ بھی بیٹھ کے ان سے سوال کر لیں. اس میں اب ہمیں پینل بیٹھے ہوئے تھے، ہر کوئی پوچھ رہا ہے غزہ کے بارے میں بتائیے، فلسطین کے بارے میں بتائیے. بھی ہم کچھ نہیں کر سکتے وہاں، ہم وی آر ٹوٹلی ہیلپ لیس. ہم اپنے ملک میں ایک ظلم کو نہیں روک سکتے تو ہم غزہ میں جا کے ظلم جو ہے اس کو کون روکیں گے. ہمارے یہاں احتجاج کرنے سے، پروٹیسٹ کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا. ہمیں وہ پوزیشن آف پاور لینی چاہیے تھی جو ہم نے نہیں لی. سو آئی کیپٹ کوائٹ. میں نے ان سے صرف ایک یہی سوال کیا ہے جو آپ نے کیا کہ اس ملک میں ڈومیسٹک وائلنس کا بل نہیں پاس ہو سکتا. آج تک اس طرح سے نہیں، کیونکہ آپ کی ساری ریلیجیس جو پارٹیاں ہیں وہ کھڑی ہو جاتی ہیں کہ جناب یہ تو اگینسٹ اسلام لیجسلیشن کر رہے ہیں آپ. تو پلیز آپ انلائٹنڈ ہیں تو بات کیجئے کہ کیا مارنے کا مطلب ہے، عورت کو مارنے کا پھر حکم ہے. تو ایگزیکٹلی سیم آنسر آئی گاٹ کہ جی وہ اتنا مار لیں کہ ہڈی نہ ٹوٹے، چوٹ نہ لگے تو وہ ٹھیک ہے، تو ہڈی جو ہے وہ زیادہ چوٹ نہیں لگانی ہے. اینڈ دا میل اینکرز سٹنگ دیئر اسٹارٹڈ لافنگ. وہ میرے اس سوال پہ ہنسنا شروع ہو گئے. انہیں لگا کہ غزہ کے بارے میں بات کرنی چاہیے، یہ عورتوں پہ مار کے بارے میں. لگتا ہے آپ کو گھر میں مار پڑتی ہے. سو آپ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ آپ ایک میجر ایشو کے بارے میں جو کہ عورتوں کی زندگی سے جڑا ہوا ہے. میں نے کہا آپ کو پتہ ہے کتنی عورتیں یہاں کاروکاری اور غیرت کے نام پہ مرتی ہیں، کتنی عورتیں جو ہیں وہ قتل کر دی جاتی ہیں، کتنی عورتیں جو ہیں ڈومیسٹک وائلنس کو سہ رہی ہیں صرف اس لیے کہ ریاست جس کا کردار ماں جیسا ہونا چاہیے وہ اپنا ماں جیسا کردار نہیں ادا کر رہی ہے. وہاں پہ وہ وہاں پہ خاموش ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ میں آپ کی ماں نہیں ہوں، آپ کے لیے جو ہے وہ آپ کے یہ جو سرپرست ہیں یہی سرپرست اعلیٰ ہیں. سو بٹ وی ہیو ٹو بیئر ود اٹ انلیس کہ دیر از سم تھنگ ڈن. اس ایشو پہ نا میں آج صبح اس پہ صبح بات ہو رہی تھی اور ہم ڈسکس اس بات پہ کر رہے تھے کہ کبھی آپ مرد کو یہ کہہ کے دیکھیے گا تو یہ نا عورتوں کے لاز بن رہے ہیں، بیویوں کے لیے لاز بن رہے ہیں، یہ نہیں بننے چاہیے نا. یہ دیکھیں عورتیں ہماری باغی ہو جائیں گی، ہماری بیویاں باغی. دیکھیں اتنے لاز، اتنے یہ کیا ہے. اچھا جیسے تھوڑا سا مار دیا تو یہ، پر ایک دفعہ کسی مرد کو یہ کہہ کے دیکھیے گا
کہ تمہاری بیٹی کے لیے یہ لا بن رہے ہیں کہ تاکہ تمہارا داماد تمہاری بیٹی کو اس حد تک بھی نہ مار سکے. امپیکٹ کتنا چینج ہوگا. پرابلم پتہ ہے کیا ہے, ہم جب بھی وومن رائٹ کی بات ہوتی ہے تو ایک دم سے ذہن کہاں جاتا ہے؟ اپنی بیوی کی طرف, بیٹی کی طرف نہیں جاتا. خدا کا واسطہ آپ یہ سمجھیں کہ کل آپ کی بیٹی ہے, آپ نے اس کے لیے بات کرنی ہے. اچھا ایک بات بتائیں, what goes around comes around. اچھا سب سے بڑا ہوتا ہے یہ کہ آپ مجھے ایک بات بتائیں, جس گھر میں ماں کی رسپیکٹ نہیں ہے, یا اس کو ذاکر نائک کے مطابق اگر اتنا مار لیں, اتنا مارنے والے گھر میں اس بیٹی کی تربیت کیا ہوگی؟ کل وہ کس طرح کی زندگی گزارے گی؟ اس کے مائنڈ سیٹ کیسا ڈیولپ ہوگا؟ کیا وہ بچی کانفیڈنٹ ہوگی؟ وہ معاشرے میں اپنے آپ کو اس طرح ڈال لے گی؟ مجھے صرف یہ بتائیں, تو کیا ایک باپ چاہے گا کہ میں ایسی بیٹی جس گھر معاشرے کے میں لاؤں؟ اندر اس طرح کا ایک نظریہ ہے, اس گھر سے جو بھی بچے نکل رہے ہیں وہ کیا ذہن, کیا سوچ لے کر آ رہے ہیں, تو یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے. دوسری خواتین جب اپنے گھر میں خاتون جو ہے اس کی وہ نہیں دیکھیں گے توقیر یا اس کی کوئی رسپیکٹ یا ڈگنیٹی, وہ باہر کی دوسروں کی عورتوں کے بارے میں کیا رویہ یا کیا رجحان رکھیں گے. اور پھر ایک ایسی معاشرے میں جہاں دنیا جو انکلوسیو سوسائٹی کی بات کر رہی ہے, جینڈر ایکوالٹی کی بات کر رہی ہے, وہاں پہ وہ کیسے فنکشن کریں گے جہاں پر کہ 50% یا 10% عورتیں بھی ہیں وہ بھی کام کریں گی. سو یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے اور اس کو بہت امپورٹنٹلی اور سینسٹائز طریقے سے دیکھنے کی بھی ضرورت ہے. انفارچونیٹلی نہ خواتین بات کرتی ہیں, اور اگر خواتین کچھ بات کرنے کی کوشش کریں جیسے میں نے کی, انہیں معاشرے کا وہ سمجھا جاتا ہے. ہاں we looked at کہ I mean this issue is taken as if کہ یہ صرف ایک عورت جو ہے. اور حالانکہ یہ جنریشن پہ امپیکٹ کرتی ہیں چیزیں. میں نے آپ کو کہا نا کہ جس گھر میں بیوی کے ساتھ مس ٹریٹ کر رہے ہیں, اس گھر میں اگر بیٹی دیکھ رہی ہے, وہ بیٹی کبھی بھی سوشلی جا کے دنیا میں اپنا نام نہیں بنا سکے گی, اس کی پرسنالٹی اپنے فارغ کرا دی. آپ یہ امپیکٹ اگر دیکھنا شروع کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ جنریشنز کے ساتھ کھیل رہے ہیں, آپ اپنی جنریشنز کو خراب کر رہے ہیں. پر اس کو ہم واقعی ہم اگر بات کریں تو ہم سوشلی ایک وہ سمجھے جاتے ہیں کہ ہم کوئی بلیک شیپ ہیں جو ان کے بیچ میں آ گئے. اب ہماری جو کافی والی چیٹ ہے وہ ہو گئی ہے پوری. نہیں بھائی, میں اپنی چیٹ واپس لیتی ہوں, پر یہ کافی پہ ہوگی. یہاں پر اب ایک بریک لے رہے ہیں اور بریک کے بعد ہم کنٹینیو کریں گے اپنا سیشن. اسٹے ود اس.